बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी। आप यूट्यूब, फेसबुक और एक्स देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, आरओज़ भी मैनेज हुए, कैसे हुए, किसके पास वीडियोस पहुंचाई गई और उनको कैसे ब्लैकमेल किया गया, वो सारी तफसीलात इस वीडियो में बतानी है। लेकिन सबसे पहले एक लड़ाई के बारे में बात कर लेते हैं। और वो लड़ाई शुरू हुई आज सुबह एक कंट्रोवर्सी जिसका ताल्लुक़ इकोनॉमिस्ट अखबार से है। इकोनॉमिस्ट एक आलमी जरीदा है जनाब, और वहाँ पर इमरान खान साहब ने आज एक कॉलम शाये किया जिस पर ये डिबेट चल रही है कि वो कॉलम बाहर पहुँचा कैसे। और अब इस पर बात होगी कि ये जो इमरान खान है ये चाहता है कि इलेक्शन डिले हो जाए, इलेक्शन हो ही ना। और जो इलेक्शन हो ही ना, ये है एक यहूदी लॉबी का की एक साजिश है जो कि पाकिस्तान में को डिस्टेबलाइज़ करने से ताल्लुक़ रखती है। तो सबसे पहले खान साहब ने आज सुबह एक पत्ता फेंका, फिर उनके खिलाड़ी आए, और सबसे जो अहम खिलाड़ी है इस खेल का, उसका नाम है शेर अफजल मरवत। शेर अफजल मरवत साहब ने जो पत्ता फेंका वो फेंका कि जी हम चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो काजी फ़ाइज़ ईसा हैं, उन पर अदम एतमाद करते हैं, क्योंकि उन्होंने बड़े जायज़ और जस्टिफाइड किस्म के जो है वो पॉइंट्स फेंके। उन्होंने कहा कि जी जो अब तक की समातें लग रही हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कंसर्न्स हैं, वो बड़े बेसिक ह्यूमन राइट्स की तरफ जो है वो बात करते हैं। वो कहते हैं कि जी वो फुलफ़िल होते नज़र नहीं आ रहे, और जो एक मुनसफ़ आला है उसकी जो पोजीशन है वो ये डिमांड नहीं करती जो कि ये कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ऑफिशियल जो चेयरमैन गौहर ख़ान और साथ जो लोग बैठे थे, जिनको कहा जा सकता है कि जी जो वो बात करेंगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑफिशियल नैरेटिव होगा। तो ऑफिशियल नैरेटिव सामने आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने ऐसी कोई बात नहीं की। तो ये जो क्लैश है, इस क्लैश पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं, और एक बार फिर वो वाली जंग छिड़ गई है, बात छिड़ गई कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लॉयर टीम है, लीगल टीम है, वो एक बार फिर एक दूसरे के आमने सामने आ गई। इससे पहले शेर अफजल ख़ान वर्सेस शोएब शाहीन जो एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ हमले हुए थे। मैं इस चीज़ पर आप लोगों को एक अंदर की ख़बर ही समझ लें, इन्फॉर्मेशन समझ लें, एक दूसरे के ख़िलाफ़ यूँ लड़ने से और एक नई कंट्रोवर्सी पैदा करने से बहुत बेहतर है इस वक्त जो अमल करने वाला है वो ये है कि इस वक्त उस जो कि इदारा इस पोजीशन में है जो ये डिसीजन मेकिंग करे, और वो इसको मेक श्योर करे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वही ग्राउंड मिलना चाहिए जो बाकी सब तमाम पार्टीज़ को मिल रहा है, और वो लेवल प्लेइंग फील्ड जो वो डिमांड करती है पार्टी, उसको वो मिलना चाहिए। हमें इस चीज़ पर फोकस करना चाहिए। वो इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस हैं, ऑनरेबल जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, उनको इस बात पर बावर करवाना है कि वो ये चीज़ पॉसिबल होना करार पाएँ, इस बात पर आएँ। और इस वक्त भी लूली लंगड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी अगर ये ग्राउंड मिल जाता है तो ये ही जो है वो असल टारगेट है इमरान खान का भी, और उनकी जो इस वक्त टीम है उनका भी। शेर अफजल भी यही चाहते हैं, इमरान खान भी यही चाहते हैं, शोएब शाहीन भी यही चाहते हैं, और गौहर ख़ान भी यही चाहते हैं। तो इस बात पर कम अज़ कम आप यकजा रहें। इस पर कंट्रोवर्सी, मेरा ख़्याल है इस पर मज़ीद बात करना फ़जूल है। लेकिन इस कंट्रोवर्सी को मज़ीद हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं इस बात पर कि डिमांड्स एक हैं, सबकी डिमांड्स एक हैं, और इस वक्त जो वक्त ज़ाया करने के अलावा जो असल चीज़ है, जो असल डिबेट है, हमें उसकी तरफ आना चाहिए। दूसरी अहम चीज़ जो मैंने आपको आज बतानी थी, क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज़ में और नवाज़ शरीफ के जो आसपास के ज़्यादातर जो उनके साथी हैं लोग, वो आपस में एक दूसरे के दस्तों गिरबा हुए हैं, लड़ रहे हैं आपस में। उसकी स्टोरी भी शेयर करता हूँ, लेकिन सबसे पहले जो उनकी साहबजादी हैं वो क्या करती फिर रही हैं वो भी आपसे शेयर करना है, वो बड़ा ज़रूरी है। कल अदालत गए हैं ILF के कुछ वकला, जिन्होंने ये एतराज़ दायर किया कि मरीम नवाज़ जो हैं उनके जो असासे हैं वो उनकी आमदन से कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, प्लस उनकी जो डिक्लेरेशन है इलेक्शन कमीशन का जो उन्होंने अब जमा कराया, जो 2018 में था और जो 2013 में था, तीनों में एक बहुत बड़ा कॉन्ट्राडिक्शन, और वो ये कि वो बिल्कुल मैच नहीं करते। सबसे बड़ा जो उन्होंने एतराज़ उठाया वो ये कि जो इल्ज़ाम लगाया वो आपके सामने रखना है, और वो बड़ा ज़रूरी है उस पर। मेरा ख़्याल है कि इतनी सीरियस एलिगेशंस लगने के बाद, और उन शख्सियात पर लग रहा है जो कन्विक्टेड हैं अदालत से, और वो वाकई कन्विक्टेड हैं उन करप्शन केसेस से जिनका ताल्लुक़ एवन फील्ड से है, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से पैसा चुरा कर बाहर ले जाने से है,
اور ان کا پورا جو خاندان ہے وہ سارے کا سارا اس میں ملوث ہے، اور وہ اس سب میں آتا ہے، جس میں جو سر فہرست ہے وہ والا بیان ہے جس میں انہوں نے ثنا بچا کو جیو نیوز پر جو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ میری تو لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے۔ پھر ان کے بھائی جاوید چودھری کے پروگرام میں بیٹھ کر اس چیز کو ڈینائی کرتے ہیں کہ جی یہ جو ایون فیلڈ اور دیگر ہماری جو پراپرٹیز اور کاروبار ہیں اس میں جو ہماری ہمشیرہ ہیں الحمدللہ ماشاءاللہ وہ بینیفیشری ہیں ان تمام پراپرٹیز کی، اور اس کے بعد وہ تمام چیزیں جب عدالت میں چلتی ہیں ایون فیلڈ کے حوالے سے، پناما کے حوالے سے، اور جو معاملات ان کے اور ان کے والد صاحب کے عدالت میں چلتے ہیں، اس کے بعد ان کو سزا ہوتی ہے، یہ نااہل ہوتے ہیں، اور ان کنوکٹڈ چوروں ڈاکوؤں کو دوبارہ الیکشن لڑنے دیا جاتا ہے۔ یہ ایک نیا عجوبہ ہے، یہ پاکستان میں ہی ہو سکتا ہے، یہ پاکستان کے علاوہ اور دنیا میں کہیں بھی نہیں ہو سکتا۔ تو دس از دا پوائنٹ ویئر the law, the constitution should wake up، اور پوچھا جانا چاہیے بجائے اس کے کہ ہمارا جو ایک ریورس گیئر لگا ہوا ہے عدالتوں کا کہ ان کو ایک ریلیف دینا ہے، اور ان کو ہر اب آج کل جو نااہلی کے حوالے سے ایک کیس لگا ہوا ہے اس میں بھی نواز شریف صاحب کو ایک کلین چٹ دینے کے لیے مکمل تیاری کی جا رہی ہے، اور جو کہ ہونی ہے۔ اس بات پر یہ لوگ نہیں آئیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت کنسرنز ہیں وہ کتنے ریلیونٹ ہیں، کتنے امپورٹنٹ ہیں، ان پر بات ہونی چاہیے۔ خیر، جو سب سے امپورٹنٹ خبر جو کل ان وکیل صاحب جن کا تعلق ILF سے ہے وہ دیتے ہیں کہ جی مریم نواز صاحبہ کے پاس ROs کی بھی خفیہ ویڈیوز موجود ہیں۔ یہ ان وکیل صاحب کا بیان ہے، یہ میں ساتھ اسکرین شاٹ آپ کا لگا رہا ہوں تاکہ یہ آپ کو ریفرنس کے طور پر، کیونکہ آف کورس یہ ان کا دعویٰ ہے، اور ان کے مطابق ان کے پاس اس طرح کے ثبوت بھی موجود ہیں جو عدالت میں وہ پیش کر سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے اس چیز کا سب سے زیادہ اس سے زیادہ سیریس ایلیگیشن نہیں ہو سکتا، اور جو باقی انہوں نے ایک فہرست جو ہے وہ نامینیشن پیپرز کے اوپر اعتراضات کی جو انہوں نے پیش کی ہے، اس کے اوپر تو جو مریم نواز ہیں ان کے NA 199 کے 119 کے جو کاغذات ہیں، جو ان کی نامینیشنز ہیں، وہ تو کینسل ہونا تو بڑا ڈیو ہے۔ وہ تو لگ رہا ہے کہ بھئی ایسا تو کوئی بھی شخص جو کنوکٹڈ ہو اور جس کا کلیش ہو نامینیشن پیپرز کے اندر جو ڈکلیریشن وہ جمع کراتا ہے الیکشن کمیشن میں، تو وہ کیسے الیکشن لڑ سکتا ہے؟ تو مریم نواز جہاں یہاں پھنسی ہوئی ہیں وہاں پر انہوں نے اپنے والد صاحب کو ایک اور چیلنج میں پھنسایا ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان کا کلیش ہی ختم نہیں ہو رہا، مریم نواز کا اور ان کے جو چچا ہیں شہباز شریف کے جو درمیان ایک عجیب سی سرد جنگ شروع ہوئی اور اس میں جو نون لیگ کے مین کردار جس میں ایاز صادق بھی ہیں، جس میں تہمینہ دولتانہ بھی ہیں، جس میں سعود مجید ورسز طارق بشیر چیمہ، جس میں روہیل اصغر اور ایاز صادق آپس میں لڑ رہے ہیں، علی پرویز ملک جو کہ پرویز ملک صاحب کے فرزند ہیں، ان کا ایک جو ہے وہ معاملہ چل رہا ہے کہ بھئی آپ نے میرا ٹکٹ چرا کر عطا تارڑ کو کیوں دے دیا۔ پھر مریم نواز جس حلقے سے خود لڑ رہی ہیں اس حلقے سے علیم خان صاحب جو ہیں وہ بھی لڑنا چاہتے ہیں، تو وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے بیچ میں کیا معاملات طے پائیں گے، کیا لڑائیاں جو ہیں وہ اس میں چل رہی ہیں۔ ایون جو اپنے طلال چودھری صاحب ہیں جو ان کی تنظیم سازی کے لیے بڑے مشہور ہیں، ان کا جو ہے وہ نواب شیر صاحب ان کے حلقے سے ہیں، ان کی بھی لڑائی چل رہی ہے آپس میں۔ تو یہ جو نون لیگ ہے یہ اس وقت مکمل ڈیوائیڈڈ ہے، اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ کوا چلا ہسکی چال اور اپنی چال بھی بھول گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو گڑھا انہوں نے کھودا تھا اس گڑھے میں اب یہ خود عن قریب گرنے کے قریب ہیں، اور جہاں تک اب کی صورتحال نظر آتی ہے وہ جو صورتحال ہے کہ جو چال اس وقت اڈیالہ جیل سے چلی جا رہی ہے وہ کامیاب ٹھہر رہی ہے۔ مستقبل کیا ہوگا یہ اللہ جانتا ہے۔ اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔